बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। इस वीडियो में बात करेंगे अफ़गानी सफ़ीर की बेटी के अगवा का मामला। क्या वाक़ईतन पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है? क्या वाक़ईतन पाकिस्तान को एक आलमी साजिश का सामना है? और क्या वाक़ईतन इस सारी सूरत हाल के पीछे भारत का हाथ है? जिस तरीके से हुकूमत की जानिब से दावे किए जा रहे हैं, वजारत दाखिला के बयानात सामने आ रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब ने प्रेस ब्रीफिंग दी है, IG इस्लामाबाद की जानिब से प्रेस ब्रीफिंग दी गई है। इस सारे मामले को आज की वीडियो में आपके सामने मुकम्मल तफसीलात के साथ शेयर करेंगे। और अफगानिस्तान की हुकूमत ने जो जल्दबाजी की है अपने सफारतकारों को वापस बुलाकर, तो इस सारे मामले पर 10 बड़े तज्ज़ियाकार इस मामले को किस तरीके से देख रहे हैं, उनकी राय आज की वीडियो में आपके सामने रखती हैं कि वो इस सारे मामले को किस तरीके से देखते हैं, किस तरीके से वो इस मामले को रिपोर्ट कर रही हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब की। वो ये कहती हैं कि अगर हक़ाइक़ पर बात करें तो अशरफ गनी के इक़्तिदार के पीछे एक बहुत बड़ी ताकत का हाथ है, और वो ताकत है हिंदुस्तान की एस्टेब्लिशमेंट। वो ये कहती हैं कि हिंदुस्तान नहीं चाहता कि अफ़गानिस्तान में अमन हो और पुरअमन तरीके से अफ़गानिस्तान का इक़्तिदार मुंतकिल हो और इसका कोई सियासी हल निकले। और दूसरी जानिब वो ये भी कहते हैं कि आप जितने भी इस सिनेरियो को देखें जो बिल्डअप हो रहे हैं, अगर आप अमेरिका के थिंक टैंक्स की रिपोर्ट्स को देखें, अगर आप तज्ज़ियाकारों की राय को अगर आप सुने और इसके साथ साथ अखबारात को आप देखें, तो आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि अशरफ गनी का जो इक़्तिदार है वो ज़्यादा देर अब नहीं चल सकता। चंद हफ्ते मज़ीद चल जाएगा, चंद महीने मज़ीद चल जाएगा, लेकिन ज़्यादा देर अब अशरफ गनी की हुकूमत नहीं चल सकती। और वो ये कहती हैं कि अब वो इसे पॉलिटिकल अरेंजमेंट चाहती हैं, लेकिन दूसरी जानब ये सूरत हाल है कि तालिबान बड़ी तेज़ी के साथ और पुरअमन तरीके से काबुल की जानिब पेशकदमी कर रहे हैं, दिन ब दिन बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। और डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब के मुताबिक ये दोनों सूरत हाल जो है ये अशरफ गनी को मज़ीद परेशानी में मुब्तला कर रही है। लेकिन हिंदुस्तान नहीं चाह रहा कि ये सारा मामला जो है ये किसी सेटलमेंट के तौर पर या फिर किसी पॉलिटिकल सोल्यूशन के मुताबिक ये हल हो, और वो इस किस्म की साजिश कर रहा है और पाकिस्तान को भी एक बैनुल-अक़वामी साजिश का सामना है। दूसरी जानिब जनरल इजाज़ अवान साहब कहती हैं कि यह भी मुमकिन है कि भारत की साजिश हो सकती है, लेकिन बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं कि एक सफ़ीर की बेटी का प्राइवेट गाड़ी लेकर चले जाना और फिर 5-6 घंटों के बाद वापस आ जाना, ये बहुत बड़ा सवाल है। और जब आपके घर में गार्ड्स मौजूद हों, जब आपके घर में सरकारी गाड़ियां मौजूद हों, जब आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना है, तो फिर आप ऐसी सूरत हाल में जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान अमेरिका की इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है, ऐसी सूरत हाल के नतीजे में आपका प्राइवेट गाड़ी पर जाना बहुत सारे सवालात को जन्म दे रहा है। और ये क्यों बार बार टैक्सियाँ बदली गई, क्यों बार बार लोकेशन जो है ये तब्दील की गई। और वो ये कहते हैं कि जब भी डिप्लोमेटिक लेवल का आदमी प्राइवेट गाड़ी लेकर किसी अननोन जगह पर जाता है, किसी अननोन जगह का इंतखाब करता है, वहाँ पर वो ट्रैवल करता है, तो बहुत सारे इंटेलिजेंस के मुताबिक सवालात जन्म लेती हैं, बहुत सारे शुकूक व शुबहात जन्म लिए जाते हैं। लेकिन इस मामले की मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए और इस मामले को एक बड़े बेहतरीन तरीके के साथ टैकल करना चाहिए। ये जो बयानबाजी हो रही है, इस किस्म की बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। लेकिन वो ये कह रही हैं कि जब तमाम तर तफसीलात सामने आ जाएंगी, जब तमाम तर हक़ाइक़ कौम के सामने आ जाएंगे, तो ये मामला जो है ये अगवा का मामला नहीं होगा। ये इतना मामला सादा नहीं है जितना मामला सादा दिखाई दे रहा है। एंकर इमरान खान साहब कहते हैं कि ये जो ड्रामा है ये फ्लॉप शो था। इस सारे मामले का जो एक ड्रॉप सीन हो चुका है। लेकिन जो सबसे एक अफसोसनाक बात यह है कि अशरफ गनी ने जो जल्दबाजी में अपने सफारती अमले को वापस बुलाया है, तो एहतजाजन वो सारे अफ़गानियों को भी वापस बुला लें। और जिस तरीके से ये पूरा ड्रामा ये रचाया गया, ये भारत की जानिब से पाकिस्तान को बदनाम करने की साजिश है। और इस साजिश में आप अंदाज़ा करें कि सारे खूनी लिबरल्स जो कि पाकिस्तान में भी मौजूद हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, जैसे मरीम नवाज़ ने कल कहा कि जी वज़ीर दाखिला साहब शेख रशीद साहब को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया कि एक सफ़ीर की बेटी इस्लामाबाद से अगवा हो जाती है, उसको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा रहा, इस हुकूमत का काम है उसको तहफ़्फ़ुज़ देना। तो बढ़ा चढ़ाकर चीज़ें जो हैं वो बयान की जा रही हैं, और इससे कतई नज़र के तहकीकात का इंतज़ार कर लिया जाता, चीज़ों को देख लिया जाता, उस पर बयानबाजी होती है। लेकिन वो ये कह रही हैं कि ये एक पाकिस्तान को
بدنام کرنے کی سازش ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے عمران خان صاحب کے مطابق، کہ یہ ایک اسائلم لینے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو سلسلہ علی خیل صاحبہ ہیں، افغانی سفیر کی بیٹی، ان کو وہ جرمنی میں اسائلم لینا چاہتی ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے۔ بہرحال یہ پاکستان کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے اینکر عمران خان صاحب کے مطابق۔ سلیم صافی صاحب کہتے ہیں کہ افغان حکومت نے اپنے سفارتکار کو جلد بازی میں بلا کر یہ زیادتی کی ہے، اور دوسری جانب جو شیخ رشید صاحب ہیں یا پھر حکومت کی جانب سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں، یہ بھی افسوسناک ہیں۔ اس معاملے کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے، اور بغیر تحقیقات کے اس معاملے کو اس طریقے سے پریزنٹ نہیں کرنا چاہیے جس طریقے سے پریزنٹ کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے اس معاملے کو لے کر چلا جا رہا ہے، یہ سلیم صافی صاحب کہتے ہیں۔ ڈاکٹر حسین ندیم صاحب ہیں، افغان امور کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، تو وہ یہ کہتی ہیں کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ سارا سینیریو سامنے آ رہا ہے، جس طریقے سے سارا یہ کھیل سامنے آ رہا ہے، یہ بھارت کا ایک ڈرامہ لگتا ہے۔ اور آپ اندازہ کریں، اگر آپ کڑیوں سے کڑیاں ملائیں تو آپ کو پھر اندازہ ہوگا کہ جو پھر افغانستان کے پریزیڈنٹ کی جانب سے پاکستان پر الزامات لگائے گئے، پھر پاکستان میں انہی کے کہنے پر کانفرنس کا انعقاد کیا جاتا ہے، پھر وہ اس کانفرنس کو ملتوی کر دیتی ہیں، اس کانفرنس میں نہیں آتے، اور بعد میں جو اپنے سفارتکار کو واپس بلا لینا، اور ایک سفیر کا، اس کی بیٹی کا پرائیویٹ گاڑی کا استعمال کرنا۔ اگر آپ دیکھیں کہ جب سے یہ معاملہ سامنے آیا ہے، 16 جولائی سے یہ معاملہ سامنے آیا، تو سب سے بڑا سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ آپ ایک ایمبیسڈر کی بیٹی ہیں، آپ کا پرائیویٹ گاڑی استعمال کرنا، جب آپ کے گھر میں گارڈ موجود ہیں، جب آپ کے گھر میں سرکاری گاڑیاں موجود ہیں، پروٹوکول موجود ہیں، تو ایسی صورتحال میں آپ کا پرائیویٹ گاڑی استعمال کرنا بہت سارے سوالات کو جنم دے رہا ہے، بہت سارے شکوک و شبہات کو جنم دے رہا ہے، اور پاکستان کو یہ بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر حسین ندیم صاحب کہتے ہیں کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ افغانستان کا امن ہے، جس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو ہائی جے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ افغانستان میں امن نہ ہو۔ اگر افغانستان میں امن ہو جاتا ہے تو پاکستان کے لیے سب سے بہتر ہوگا، اور بھارت ہندوستان جس طریقے سے افغانستان میں اپنی انویسٹمنٹ کر چکا ہے، اس کے نتیجے میں اب افغانستان کا جو امن ہے وہ کچھ ممالک کو، کچھ ایسے عناصر کو جو ہے بڑی مشکل میں اس نے ڈال دی ہے۔ تو یہ معاملہ ہے جس کی وجہ سے اس معاملے کو ایک اچھالا گیا ہے، لیکن اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، وسیع پیمانے پر ہونی چاہیے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ لیکن جو افغانستان کے جانب سے جو ایک رد عمل سامنے آئے، یہ بھی افسوسناک ہے۔ ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف یہ ایک عالمی سازش ہے، اور بھارت کا جو ہے، بھارت کا رونا دھونا آپ کو اس سے ثابت کرتا ہے۔ جس طریقے سے فیک تصویر وائرل کی گئی، اس پر میڈیا میں ایک شور شرابہ کیا گیا، جس طریقے سے انڈیا نے ٹرانسمیشنز کی، انڈیا نے ایک سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کیا، تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ ایک بھارت کی سازش ہے، عالمی سازش ہے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ اور وہ بھی اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ آپ ایک ایمبیسڈر کی بیٹی ہیں، گھر میں 2 گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں، آپ کے گارڈز موجود ہیں، آپ کو پروٹوکول فالو کرنا چاہیے تھا، آپ کو پرائیویٹ گاڑی پر نہیں جانا چاہیے تھا۔ موجودہ جو صورتحال ہے پاکستان افغانستان کی، تو ایسی صورتحال میں آپ کو احتیاط برتنی چاہیے تھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ گھر میں کھڑی گاڑیاں ہونے کے باوجود پرائیویٹ گاڑی کا استعمال کرنا بہت سارے سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ کس کس سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، جو وزارت داخلہ کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ 3 گاڑیاں جو ہیں وہ تبدیل کی جاتی ہیں، بار بار جگہ تبدیل کی جا رہی ہے، گھر میں آنے کے بجائے F9 پارک کو ترجیح دی جاتی ہے، تو سوالات تو بہت سارے جنم دے رہے ہیں، لیکن معاملہ جو ہے وہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ دکھائی دے رہا ہے۔ ارشاد بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اس کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس سے بھی افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ افغانستان کی حکومت نے اپنے سفارتکاروں کو واپس بلایا۔ افغان حکومت نے کبھی بھی دل سے پاکستان کو نہ تو تسلیم کیا ہے، پاکستان کو نہ تو احترام دیا ہے، نہ پاکستان کو عزت اور وقار سے انہوں نے دیکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے کیا کچھ نہیں کیا افغانستان کے لیے۔ آج بھی لاکھوں افغانی پاکستان میں موجود ہیں، ان کے بچے یہاں پر پڑھتے ہیں، خاندان ان کے یہاں پر ہیں، پاکستان میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان میں پناہ گزین ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کو آنکھیں دکھاتی ہیں، انہی کی وجہ سے ہمارا کلچر تباہ ہوا،
इन्हीं लोगों की वजह से हमारा मुल्क तबाह हुआ। और मसला ये है कि ये भारत और इराक की कारस्तानी है, उनके हाथों में खेलने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। इसके साथ साथ मज़हर अब्बास साहब कहते हैं कि हम सबको ठंडे दिल के साथ कभी गौर करना चाहिए कि अफ़गानिस्तान की जो 70 साल की हमारी पॉलिसी है पाकिस्तान की, उससे पाकिस्तान को किस कदर नुकसान हुआ। लेकिन इस्लामाबाद जैसा एरिया जो एक सेफ़ सिटी कहलाता है, उसको अनसेफ सिटी जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पर ना तो सहाफ़ी मौजूद हैं, ना या तो सफारतकार महफूज हैं। जो भी था, किसी की भी साजिश थी, चाहे अफ़गानिस्तान की साजिश है, चाहे पाकिस्तान की साजिश है, चाहे बांग्लादेश की साजिश है, चाहे हिंदुस्तान की साजिश है, मसला ये है कि जब आपके इदारे एक्टिव हों, जब आपके इदारे मुतहरिक हों, तो इस किस्म के वाक़यात नहीं होंगे, दुश्मन इससे फ़ायदा नहीं उठा सकता। लेकिन वो कहते हैं कि जब तक मुकम्मल रिपोर्ट सामने ना आ जाए, हमारे मिनिस्टर्स को इस पर बात नहीं करनी चाहिए, एहतियात बरतनी चाहिए और इस मामले को ज़्यादा जो है डिस्कस नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ इम्तियाज़ गुल साहब और ज़ैद हुसैन साहब, उनका भी यही दोनों का जो है तज़किया सेम तज़किया है कि नंबर 1 कि जो एम्बेसडर हैं उनकी बेटी को एहतियात बरतनी चाहिए थी, अपनी सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल करना चाहिए था, गार्ड्स को लेकर जाना चाहिए था। और अगर जब आप रावलपिंडी में दाखिल होती हैं तो उससे पहले आपको मुतलका इदारों को इतला करनी होती है, आपका प्रोटोकॉल है, आपको उसको फॉलो करना होता है। लेकिन मसला ये है कि इस मामले की मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए, छानबीन होनी चाहिए और बगैर तहकीकात के हमारे वज़रा को इस पर बयानबाजी से गुरेज करना चाहिए। और अफ़गानिस्तान की जानिब से जो रद्द-ए-अमल सामने आया, जिस तरीके से सफारतकारों को वापस बुलाया गया है, ये भी इंतहाई अफसोसनाक बात है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बहरहाल एक मिली जुली राय सामने आ रही है और जितने भी तज्ज़ियाकारों की राय हमने आपके सामने रखी है, 2-3 चीज़ें जो हैं वो मेजर ये सामने आ रही हैं कि नंबर 1 कि आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना चाहिए था, सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल करना चाहिए था, गार्ड्स आपको लेकर जाने चाहिए थे। और तीसरा ये है, चौथा ये है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत को अपने सफारतकारों को वापस नहीं बुलाना चाहिए था। बहरहाल देखते हैं कि यह मामला कहाँ तक जाता है, उससे आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपका हामी नासरो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।